अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज से हम तस्सवुफ के बारे में जानेंगे, जिसमें हम तस्सवुफ के बारे में मुख्तलिफ सवालात के जवाबात जानेंगे, जैसा कि तस्सवुफ या सूफीज़्म क्या चीज़ है, किस चीज़ का नाम है, इसके क्या मकासद है और उन मकासद को हासिल करने का क्या तरीका इस्तेमाल किया जाता है, अहले तस्सवुफ के अकायद व नज़रियात क्या है, सूफी हजरात किन कामों में मसरूफ रहते हैं और इस तस्सवुफ के बारे में लोगों के क्या नुक्ते नज़र पाए जाते हैं और उनके दलाइल क्या है, इसका दीन इस्लाम से क्या ताल्लुक है। ये मुख्तलिफ सवालात है जिनका जवाब हम जानने की कोशिश करेंगे आने वाले दिनों में। आज हम शुरू करेंगे तस्सवुफ का तारुफ से। तस्सवुफ या सूफीज़्म बिलउमूम आमतौर पर उस फन और तर्ज जिंदगी को कहा जाता है जिसका ताल्लुक रूहानियत से हो। यानी तस्सवुफ या सूफीज़्म आमतौर पर उस फन और तर्ज जिंदगी को कहा जाता है जिसका ताल्लुक रूहानियत से हो, और तस्सवुफ से वाबस्ता हजरात सूफी कहलाते हैं। अब तस्सवुफ क्या है, इस तस्सवुफ की तारीफ क्या है, इसकी कोई एक खास जामे व माने तारीफ मुमकिन नहीं है। शाम के एक बड़े सूफी आलिम शेख अब्दुल कादिर बिन ईसा, जिनकी पैदाइश 1999 ईस्वी में हुई और उनकी रहलत इंतकाल हुआ है 1991 ईस्वी में, उन्होंने अपनी अरबी किताब हकाइक अन तस्सवुफ में इस लफ्ज़ के मुख्तलिफ सोर्सेज बयान करते हुए मुख्तलिफ डेफिनेशंस बयान की है, जिनमें से यानी जो नुकात उन्होंने बयान किए हैं उसमें से एक नुक्ता और पॉइंट ये है कि तस्सवुफ और सूफी सिफत से निकले हैं। वो कहते हैं तस्सवुफ लफ्ज़ और सूफी लफ्ज़ सिफत लफ्ज़ से निकले हैं, डिराइव हुए हैं, क्योंकि तस्सवुफ वो इल्म है जिसमें अच्छी सिफात पैदा करने और बुरी सिफात दूर करने पर जोर दिया जाता है। दूसरा पॉइंट वो लिखते हैं कि तस्सवुफ का लफ्ज़ सूफ से निकला है जिसका माना ऊन है, वूल। चूंकि कदीम दौर के सूफी हजरात सादगी के लिए ऊन या खदर का खुरदार लिबास पहना करते थे, इस वजह से वो सूफी कहलाए। तीसरा पॉइंट वो लिखते हैं, वो कहते हैं तस्सवुफ का लफ्ज़ सुफा से निकला है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो सहाबा जो कि सुफा नामी चबूतरे पर निहायत ही गुर्बत के आलम में रहा करते थे और आपसे दीन की तालीम हासिल किया करते थे, असहाबे सुफा कहलाते हैं। अहले तस्सवुफ का कहना यह है कि यही लोग तस्सवुफ के सरखेल थे, बुनियादी लीडर थे। इस वजह से इन्हीं की मुनासिबत से इस फन का नाम तस्सवुफ पड़ गया। और एक नुक्ता वो लिखते हैं कि तस्सवुफ का लफ्ज़ सफवत से निकला है जिसका माना है बेहतरीन लोग। ये तारीफ तस्सवुफ के इमाम अबुल कासिम अल कुशैरी उन्होंने बयान की है। तस्सवुफ का लफ्ज़ सफ से निकला है, ये भी बताते हैं इमाम शाम के एक मशहूर सूफी जिनका हमने अभी नाम बताया है, शेख अब्दुल कादिर बिन ईसा। वो कहते हैं एक और पॉइंट तस्सवुफ के सिलसिले में, वो कहते हैं कि तस्सवुफ का लफ्ज़ सब से निकला है और कहते हैं चूंकि अहले तस्सवुफ नेक लोगों की सफ़ अव्वल में शामिल है, इस वजह से उन्हें सूफी कहा गया। ये तारीफें बयान करके शेख अब्दुल कादिर ईसा ने दुरुस्त तौर पर लिखा है कि तस्सवुफ इतना मशहूर है
کہ اس کی تعریف کرنے کی ضرورت پیش آئے۔ تعریف کرنے کے بجائے اگر ہم اہل تصوف کے معاملات کا جائزہ لیں تو معلوم ہوتا ہے کہ ان میں کچھ امور، کچھ کام مشترک ہے، جو کہ یہ ہے: نمبر 1، اللہ تعالیٰ سے لو لگانا، محبت کرنا اور اسی کی یاد میں زندگی بسر کرنا۔ نمبر 2، دنیا سے بے رغبتی اور بسا اوقات ترک دنیا۔ نمبر 3، مراقبہ کشی، چلا کشی اور روحانی نوعیت کی کاوشیں اور کوششیں۔ چوتھا پوائنٹ، کسی شیخ، مرشد یا پیر سے بیعت کر کے خود کو کامل طور پر اس کے سپرد کر دینا۔ پانچواں پوائنٹ یہ کہ تزکیہ نفس یعنی اپنی شخصیت میں اچھے محاسن کو فروغ دینا، اچھے اوصاف کو فروغ دینا اور اسے دل کی بیماریوں سے بچانا۔ اور ایک پوائنٹ جو کامن ہے ان صوفی حضرات میں، وہ یہ ہے کہ یہ مزارات اور قبور سے قربت رکھتے ہیں، ان کو قربت ہوتی ہے مزارات اور قبور سے۔ اور ایک کامن پوائنٹ ان میں جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ کرامات اور خار کے عادات و واقعات پر زور دیتے ہیں۔ ان پر زور دینا یہ بھی ان میں ایک یعنی کامن سی چیز ہے، مشترک چیز ہے۔ یہ وہ امور ہے جو تقریباً تمام صوفیہ میں پائے جاتے ہیں۔ اب یہ جو صوفیہ ہے یہ دو طرح کے ہوتے ہیں: مخلص صوفی اور وہ لوگ جو مخلص نہیں ہوتے مگر انہوں نے دنیاوی مفادات کے لیے صوفیت کا لبادہ اوڑھ رکھا ہوتا ہے، صوفیت کا لباس پہن رکھا ہوتا ہے۔ ان لوگوں میں تزکیہ نفس کا معاملہ نہیں پایا جاتا، البتہ دیگر امور میں، دیگر کاموں میں وہ پیش ہوتے ہیں۔ اس کے برعکس مخلص صوفیہ میں تزکیہ نفس سمیت باقی ساری یعنی اوصاف جو ہم نے بیان کیے وہ ان میں وہ تمام امور ان میں پائے جاتے ہیں۔ ان کاموں کو اگر آپ غور سے جائزہ لیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ یہ امور صرف مسلمانوں تک ہی محدود نہیں ہے۔ دیگر مذاہب میں بھی ایسے لوگ بکثرت پائے جاتے ہیں جو دنیا ترک کر کے اپنی زندگی کو خالصتاً اپنے معبود کے لیے وقف کر دیتے ہیں۔ ان میں بھی بالعموم اوپر بیان کردہ تمام چیزیں پائی جاتے ہیں: عیسائیوں کی رہبانیت، یہودیوں کا قبالہ، ہندوؤں اور بدھوں کا یوگ اور سنیاس ان مذہب کا تصوف ہی ہے۔ تصوف کے بعض تنقید کرنے والے یعنی ناقدین کا کہنا یہ ہے کہ مسلمانوں کے تصوف پر دیگر اقوام کے تصوف کا اثر پڑا ہے، مگر اہل تصوف کے ماننے والے اس بات کی سختی سے تردید اور انکار کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ان کا تصوف خالصتاً دین اسلام سے ماخوذ ہے۔ یہ تھی آج کی گفتگو جو کہ تصوف کے تعارف کے سلسلے میں تھی۔ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں تصوف کے بارے میں مزید جانکاری آپ سے شیئر کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔